बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 11 अप्रैल 2025 जुम्मे का दिन है। एक जानिब तो इमरान खान साहब की सेहत, इमरान खान साहब की अडयाला जेल में हालत जार के हवाले से इंतहाई तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। इस वक्त जाहिर बात है, आपको मालूम है कि इमरान खान साहब से मुलाकातें कंट्रोल्ड हो चुकी हैं। सिर्फ वही मुलाकातें होती हैं जो ये निजाम चाहता है। और इमरान खान साहब की स्टेटमेंट्स ना अडयाला जेल के बाहर आ रही हैं, ना ही हकीकी तस्वीर जो इस वक्त मुल्क के अंदर मामलात हैं उनकी इमरान खान साहब तक पहुंच पा रही है। लेकिन मामला अब सिर्फ यहां तक नहीं रहा, बल्कि इमरान खान साहब इस वक्त किस हालत में है उनके हवाले से कुछ तशवीशनाक चीजें हैं जो आपके सामने रखनी है। और इसके साथ ही साथ आज बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है सवात में। मुराद सईद की कॉल पर पूरे का पूरा सवात आज जिस तरह से निकल आया है और कन्वेंशन जो है वो जलसे में तब्दील हुआ है, इसकी मिसाल नहीं मिलती। और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मोमेंटम बिल्ड कर रही है, एक जानिब जारी बात है कि ये कंसर्न्स हैं पीटीआई की लीडरशिप के हवाले से, जो बाहर दस्तयाब लीडरशिप है, जो इस वक्त पीटीआई के अंदर ओहदों पर फाइज लीडरशिप है, कि वो बहुत सी चीजों के अंदर मैनेज्ड हो चुके हैं और वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर एक इनिंग्स जो है वो खेल रहे हैं। और इस सब में कहीं इमरान खान साहब को बैक स्टैप तो नहीं किया जा रहा, इमरान खान साहब की पीठ में छुरा तो नहीं घोंपा जा रहा। इवन अब तो यहां तक डिटेल्स आ रही हैं कि खान साहब की दूरंदेशी की आप दाद दें। आप यही देख लें कि कुछ ओवरसीज पाकिस्तानी आए, उन्होंने आके डीजीआईएसआई से भी मुलाकात की और फिर ये इत्तलात हैं कि इमरान खान साहब से भी उन्होंने मुलाकात की। अच्छा, उन्हीं दिनों में खान साहब ने वो ओवरसीज पाकिस्तानी की कमेटी भी तहलील करने का हुक्म जारी किया था। तो अब आपको समझ आ रही होगी कि खान साहब ने जब देखा कि ये एंगेज कर रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट के साथ, तो इमरान खान साहब ने वो भी तहलील कर दी। फिर उनकी दूरअंदेशी कि उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में गंडापुर से सदारत लेकर पार्टी की जुनेद अकबर को दे दी और पंजाब में आलिया हमजा को चीफ ऑर्गेनाइजर बनाकर पूरे के पूरे पंजाब की कमान आलिया हमजा के हाथों में दे दी। ये वो लोग थे जो मैनेज नहीं हो सकते थे और इमरान खान साहब लोगों को बखूबी जानते हैं। ठीक है, मर्दम शनासी जो है ना वो खान साहब को आती है। अब इस सब के अंदर ऑब्वियसली कायद आजम भी कहा करते थे कि मेरी जेब में सारे सिक्के खोटे हैं, तो खान साहब की जेब में भी बेशतर सिक्के जो हैं वो खोटे हैं। लेकिन तीन लोग इस वक्त इस निजाम के लिए दर्दे सर बने हुए हैं और जो मज़ाहमती सियासत को रोकने के लिए और एक मुज़ाकरात का तासुर बनाकर कुछ बड़ी वारदातें डालने के लिए खान साहब से कंट्रोल्ड मुलाकातें हो रही हैं। तीन लोग उसकी राह में रुकावट बन गए, जुनेद अकबर, आलिया हमजा और मुराद सईद एट द बैक। जो ब्रेन है ना वो इस वक्त मुराद सईद है। आप यही देख लें कि खैबर पख्तूनख्वा में एक हफ्ते में ये तीसरी बड़ी एक्टिविटी है। पहले जानिसाराने इमरान खान कन्वेंशन हुआ, मुराद सईद ने उससे भी खिताब किया। फिर उसके बाद जो कल सेशन हुआ वो था आईएसएफ का, जमहूरियत और इमरान खान के नाम से। फिर उसके बाद आज स्वात के अंदर एक कन्वेंशन जो कि जलसे में कन्वर्ट हुआ और इतनी बड़ी तादाद में लोग पहुंचे। मुराद सईद ने पश्तो में आज इसमें वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया है। और अब मुझे जो चीजें समझ आ रही हैं वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा से एक सुनामी उठने वाला है। जो कुछ पीटीआई के लोगों से हमारी बात हुई है, बहुत सी चीजें जारी बात है ऐसी होती हैं, प्लानिंग होती है, जो वो बताते हैं कि भाई ये हम प्लान कर रहे हैं लेकिन ये अभी आप मीडिया पे ना लाएं, ये हमारी प्लानिंग है, ये हमारा गेम प्लान है, क्योंकि ये बातें ऑफ द रिकॉर्ड हैं। और जारी बात है कि पत्ते होते हैं सबके पास, ठीक है, पत्ते सीने से लगा के रखने होते हैं सियासत में और एट द राइट मोमेंट वो कार्ड जो है वो आपने फेंकने होते हैं, पत्ते आपने खेलने होते हैं। तो ये चीज जो है ये जारी बात है सोचने वाली है। अब यहां पर नाज़रीन कराम सिचुएशन क्या बन चुकी है? सिचुएशन इस वक्त यह है कि आज एक जानिब तो आप देखें कि सोशल मीडिया का जुनून है, सोशल मीडिया की ताकत है। फिर फील्ड के अंदर पंजाब में 23 मार्च को लोग निकले और कल पूरे पंजाब के अंदर रैलीज हुई रजीम चेंज ऑपरेशन की मुनासबत से। और फिर इसमें आलिया हमजा ने लाहौर में ग्रैंड कन्वेंशन मरियम नवाज की नाक के नीचे बुलवा लिया, ऑल्दो बाद में मरियम ने उसे पुलिस और रेंजर से घेरे में ले लिया और आलिया हमजा को गिरफ्तार करने की भी कोशिश हुई, लेकिन आलिया हमजा गिरफ्तारी से बच निकलने में कामयाब हो गई लकीली। अब नाज़रीन कराम, सवात के अंदर जो कन्वेंशन है वो एक जलसे के अंदर इस तरह से कन्वर्ट हुआ कि मार्केट की जो छतें हैं वहां पर भी अवाम मौजूद हुई और हर तरफ तहरीक इंसाफ के परचम जो है वही नजर आ रहे थे। और आज मुराद सईद का ये जो कन्वेंशन, अच्छा इसमें सिर्फ और सिर्फ सवात में नहीं, आज मर्दान में भी कन्वेंशन हुआ है और मुराद सईद ने जो आज खिताब किया है खैबर पख्तूनख्वा को मोबिलाइज करने के लिए, आप उसका अंदाजा भी नहीं कर सकते। और मुराद सईद ने खिताब में कारकुनान का जोशो खरोश, अनप्रेसिडेंटेड, इस तरह का जोशो खरोश आपने कभी नहीं देखा। अब यहां पर इंपॉर्टेंट चीज यह है कि मुराद सईद ने आज जो इस निजाम को एक बहुत बड़ा सरप्राइज दिया है। मुराद सईद ने स्वात अमन जरगे की तरफ से काटलिंग ड्रोन हमले की एफआईआर दर्ज करवाने का
اعلان کر دیا کہ جو معصوم لوگ مرے ہیں اب اس کی ہم ایف آئی آر درج کروائیں گے۔ اور اس سب کے اندر مراد سعید نے سوات امن جرگے کو اور عوام کو صوبائی وزیر ڈاکٹر امجد علی کے ساتھ کھڑے ہونے کی ہدایات جاری کر دی۔ اور اس سب کے اندر مراد سعید نے کہا کہ ڈاکٹر امجد نے ڈرون حملے پر سٹینڈ لیا ہے، اس نے نقصان اٹھایا ہے، آگے بھی اس کا نقصان ہو سکتا ہے کیونکہ یہ بہت سینسٹیو ایشو ہے، تو اس سب کے اندر آپ اس کا ساتھ دیں۔ اب ایک طرف ناظرین کرام یہ ڈیولپمنٹس ہیں، تو وہیں دوسری جانب میں آپ کو کچھ اور چیزیں بھی بتا دوں کہ اس وقت مراد سعید نے جو کام کیا ہے، مراد سعید نے امن جرگے کے حوالے سے دو مقاصد، ایک تو یہ کہ جب بھی عمران خان کی اسلام آباد کی طرف کال آئے گی سوات امن جرگہ اور اس کے لوگ اور ساتھی سب اسلام آباد کا رخ کریں گے، یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے۔ نمبر 2، مراد سعید نے خیبر پختونخوا حکومت اور منتخب ارکان پارلیمنٹ کو کاٹلنگ ڈرون حملے کے متاثرین کو ہر ممکن تعاون کی اپیل کی ہے اور کہا ہے کہ ہم انہیں اکیلا نہیں چھوڑیں گے، یعنی اپنی حکومت جو ہے اس سے بھی مراد سعید جو ہے اس نے مطالبہ کیا ہے۔ اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مراد سعید نے آج جس طرح سے لوگوں کا خون گرمایا ہے، آپ اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ آج سچویشن کس طرح سے آگے بڑھی ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ کچھ اور ڈیولپمنٹس بھی ہیں عمران خان صاحب کی سیفٹی اور ویل بینگ کے حوالے سے، جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا۔ اب اس سب میں آپ کو معلوم ہے کہ جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں وہ اس وقت ایک سٹینڈ لے چکے ہیں، اور ظاہری بات ہے انہوں نے ایک بڑی دبنگ پریس کانفرنس کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ جو ہیں ان کی تائید حاصل ہے سلمان اکرم راجہ کے نیریٹو کو، کیونکہ یہی عمران خان صاحب کا حقیقی نیریٹو ہے۔ اب بے شک عمران خان صاحب سے کنٹرولڈ ملاقات کے بعد جو مرضی آپ نیریٹو دیں، نہ کسی نے ماننا ہے، اور سلمان اکرم راجہ نے کہا نا کہ کچھ ٹاؤٹ صحافیوں کے ذریعے یہ کہلوایا جا رہا ہے کہ جی سلمان اکرم راجہ مفاہمت نہیں چاہتا، انہوں نے کہا بھائی میں وہ مفاہمت نہیں چاہتا جو آئین اور قانون کے دائرے سے باہر ہو، میں آئین اور قانون کے مطابق چلنے کی بات کروں گا، اور یہ نظام اور یہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے خلاف علم بغاوت ہم اسی طریقے سے بلند رکھیں گے۔ پھر آپ کو بتایا کہ منسٹر گور کے ساتھ بھی ان کی تلق کلامی ہوئی، کشیدگی ہوئی کہ منسٹر گور اندر جا کر کیوں ملے، اور منسٹر گور سے بھی آپ سوال پوچھیں کہ کاٹلنگ ڈرون حملے پہ کیا بات ہوئی ہے، منسٹر گور سے سوال پوچھیں نا کہ جی آپ نے عمران خان صاحب کو منرلز اور مائنز ترمیمی بل کے حوالے سے خیبر پختونخوا اسمبلی میں جو پیش ہو رہا ہے آپ نے کیا بتایا، کیا انفارم کیا ہے، تو یہ سب کچھ وہ نہیں بتاتے، خاموش ہو جاتے ہیں، غصہ کر جاتے ہیں۔ اب یہاں پر سلمان اکرم راجہ نے ایک انتہائی تکلیف دہ انکشاف کیا ہے آج، جو کہ میں سمجھتا ہوں بہت الارمنگ ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کے سیل کی 5 دن بجلی بند کی گئی، مکمل اندھیرا کیا گیا، 10 دن تک انہیں 8x8 کے سیل میں ایک لمحے کے لیے باہر نہیں نکلنا دیا گیا، غیر معیاری کھانے سے عمران خان صاحب بیمار پڑ گئے تھے، اور ایسے تو قتل کا جو ملزم ہوتا ہے نا، یا پھر کوئی بہت ہارڈ کور قسم کا کرمنل یا ہارڈ کور قسم کا ٹیررسٹ ہوتا ہے، ایسا انہوں نے بتایا کہ اس کے ساتھ بھی نہیں ہوتا، اور یہ بیسکلی بیسک فنڈامنٹل ہیومن رائٹس جو ہیں ان کی خلاف ورزی ہے، یعنی کہ عمران خان صاحب کی صحت تک کو افیکٹ کیا جا رہا ہے۔ اور اس وقت بھی ہمارے پاس انفارمیشن نہیں ہے کہ خان صاحب کو کن حالات میں رکھا گیا ہے، خان صاحب کی اس وقت سچویشن یا ان کی حالت زار کیا ہے، کہ جیل سیل کی 5 دن اگر آپ بجلی بند کر دیں اور مکمل اندھیرا کر دیں، 8x8 کے سیل کے اندر آپ 10 دن تک ایک بندے کو ایک لمحے، ایک سیکنڈ، آدھے سیکنڈ کے لیے بھی باہر نہ نکلنے دیں، غیر معیاری آپ اسے کھانا پرووائڈ کریں جس سے وہ بندہ بیمار پڑ جائے، لیکن وہ شکوہ نہیں کرتا۔ آپ یہ دیکھیں اس بندے کی بات اور اس بندے کی عظمت دیکھیں اور اس بندے کا کمال دیکھیں کہ وہ بندہ اس سب کے باوجود بھی سرنڈر نہیں کرتا، وہ بندہ اس سب کے اندر بہت سی چیزیں جو ہیں وہ اس طرح سے لے کر چل رہا ہے کہ آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ کپتان کے ساتھ اس نظام نے کیا کچھ کیا، لیکن کپتان ڈٹا ہوا ہے۔ یہ آؤٹ آف سلیبس آیا ہوا ہے عمران خان، اور اسی لیے تو ملاقاتیں کنٹرولڈ ہیں، بیکاز سرنڈر، ڈیل، ڈھیل، این آر او اور ملی بھگت، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو عمران خان کی ڈکشنری میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتے۔ عمران خان تو بندہ ہی اور ہے بھائی، وہ مٹی اور مٹی کا بنا ہوا ہے۔ اب آپ یہی انکشاف دیکھ لیں خان صاحب کے حوالے سے جو تشویشناک اور تکلیف دہ سلمان اکرم راجہ ایک ریسپانسبل شخص ہے نا، پارٹی کے سب سے ریسپانسبل ترین عہدے جنرل سیکرٹری کے عہدے پر ہیں، خان صاحب سے ملاقاتوں پر سٹینڈ لے چکے ہیں۔ اب ان کی طرف سے ایک ایسے موقع پر جب خان صاحب سے ان کی فیملی نہیں مل پا رہی، اور جب فیملی ملتی ہے آپ کو پتا ہے تب ہی ہمیں تسلی ہوتی ہے کہ خان صاحب ٹھیک ہیں، خان صاحب کا یہ موقف ہے، کیونکہ فیملی جو بات بتاتی ہے وہ انسینسرڈ ہوتی ہے، وہ انفلٹرڈ ہوتی ہے، اس میں لگی لپٹی نہیں ہوتی، اس میں عمران خان صاحب کی جو ٹون ہے اسے نرم نہیں کیا جاتا، اس میں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی اگر کوئی بات ہو۔ اب یہی دیکھ لیں کہ اس سے پہلے فیملی کے ذریعے جتنی سٹیٹمنٹس آئی، اڈیالہ کے کرنل کا ذکر تھا، ریسنٹ ایک سٹیٹمنٹ آئی جو فیملی کے تھرو نہیں آئی، وہ اس میں کہا گیا کہ اڈیالہ کے معاملات اردلی حکومت چلا رہی ہے، مطلب کتنا بڑا شفٹ ہے یہ بیانیے کا۔ تو یہی سے آپ چیزوں کو سمجھ جائیں۔ تو عمران خان صاحب کی سیفٹی اور ویل بینگ پہ بھی کوسچن مارک ہے کہ ابھی ایک مرتبہ پھر خان صاحب سے اگر فیملی کو نہیں ملنے دیا جا رہا تو کیا وہی سچویشن ہے جو آج سلمان اکرم راجہ نے کنفرم کیا کہ خان صاحب کے ساتھ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاک زندہ باد۔